अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दुनिया में आए दिन पैदा होती नई नई बीमारियां और मुख्तलिफ़ शक्लों में आते हुए कुदरती अज़ाब और आफ़ात, बढ़ती हुई नफ़रतें और इंसानों का आपस में एक दूसरे से बढ़ता हुआ गुस्से का इजहार और इसके अलावा बढ़ती हुई कौमों में तकसीमें, मज़हब के नाम पर जुल्म, कौमियत के नाम पर नफ़रत और फ़िरका बंदी और इसके अलावा इलाक़ाई तकसीमें और इन सब के नतीजे में एक दूसरे से दूर होता हुआ इंसान, ये इस बात की अलामत है कि आने वाला दौर जो है वो कुछ अच्छा नहीं। अगर इंसान ने अपनी हालत को ना बदला और अपने इस तर्ज़ ज़िंदगी को ना बदला और एक दूसरे को माफ़ करना ना सीखा, दरगुज़र ना सीखा, नफ़रत की जगह प्यार करना ना सीखा, तो मालूम नहीं कि कानून कुदरत जो है वो इंसान के साथ कैसा सलूक करेगा। और अल्लाह ताला की ज़ात इस ज़मीन को बचाने के लिए और इन बिगड़े हुए इंसान को दुरुस्त करने के लिए कौन कौन से तरीके जो है वो इस्तेमाल करेगी। हमें चाहिए कि जहाँ तक हो सके अपने गिरदो पेश में मोहब्बतों को फ़रोग़ दें, नफ़रतें फैलाने वाले जो हैं उनसे दूर रहें। लेकिन काश ऐसा हो सकता, जबकि आने वाला हर दिन जो है इसके बरक्स हमें नज़र आता है। किसी जगह पे भी कोई खुशी की खबर जो है वो कम कम ही नज़र आती है। नए से नए अज़ाब, नई से नई बीमारियां, नए से नए वायरस जो हैं वो दुनिया में फैलते जा रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद ये बात भी अपनी जगह पे अटल है कि अल्लाह ताला ने इंसान को मोहब्बत में, अपनी मोहब्बत के ज़रिए, अपने प्यार के ज़रिए, अपने इश्क में पैदा किया है और वो इसकी इस्लाह के मुख्तलिफ़ तरीके जो है वो हर दौर में जारी व सारी करता रहता है। तो आजकल भी कुछ लोग दुनिया में ऐसे पैदा हो गए हैं जो बेशक हैं तो थोड़े, वो यूरोप में भी हैं, वो अमेरिका में भी हैं, वो अफ्रीका में भी हैं, वो एशिया में भी हैं, वो ऑस्ट्रेलिया में भी हैं। गरज दुनिया के हर मुल्क में ऐसे लोग जो हैं वो पाए जाते हैं और उनकी तादाद दिन ब दिन बढ़ती चली जाती है, जो अपने ख़यालात का और अपनी मनसूबा बंदी का इजहार जो है वो कुछ इस तरह से करते हैं। वो कहते हैं हम बदलेंगे दुनिया के ऐसे देशों में, दुनिया के ऐसे देशों में जहाँ पानी साफ ना पीने को और सांस मिले ना जीने को, जहाँ आँख का पानी मर जाए, हर सच्चा सूली चढ़ जाए, ज़ख्मी बीमार तड़पते हों और पूछने वाला कोई न हो, सब ऐसे गलत निज़ामों को हम बदलेंगे, हम बदलेंगे, हम बदलेंगे। जहाँ सबसे रोटी छिन जाए और दिन में हर शय लुट जाए, मजलूम बेचारा पिट जाए, फरियाद का पंछी गिर जाए, जालिम जो चाहे कर जाए, सब ऐसे गलत निज़ामों को हम बदलेंगे, हम बदलेंगे। जहाँ दीन के नाम पे नफ़रत हो, कहीं ज़ात के नाम पे ज़िल्लत हो, तकसीम में सारी मिल्लत हो, चाहत की हर सू किल्लत हो, हर ऐसे देश के हाकिम को हम बदलेंगे, हम बदलेंगे। जहाँ आंसू हों और आहें हों, जहाँ खारों से पुर राहें हों, हर जानब मौत की बाहें हों,
ہر شے پر غاصب قابض ہوں، سب ایسے غلط نظاموں کو ہم بدلیں گے، ہم بدلیں گے۔ جہاں راج درندے کرتے ہوں، سڑکوں پہ شرفا مرتے ہوں، جہاں خون ہو سستا پانی سے، نفرت ہو پیار کہانی سے، سب ایسے غلط نظاموں کو ہم بدلیں گے، ہم بدلیں گے۔ جہاں تالے ڈال کے ہونٹوں پہ زندہ میں چھوڑا جاتا ہو، رگے جاں کو نچوڑا جاتا ہو، اور توڑ کے قلم دواتوں کو بندوق تھمائی جاتی ہو، سب ایسے غلط نظاموں کو ہم بدلیں گے، ہم بدلیں گے۔ جہاں حق کی بات پہ سچوں کو کچلا اور روندا جاتا ہو، جہاں عدل نہ ہو ایوانوں میں، مجبور کا خون پیمانوں میں، سب پیتے ہوں اور جیتے ہوں، سب ایسے ریت رواجوں کو ہم بدلیں گے، ہم بدلیں گے۔ عورت کو لونڈی جانتے ہوں، نہ اس کی عظمت مانتے ہوں، کوٹھے پہ نچایا جاتا ہو، وحشت سے جلایا جاتا ہو، جہاں اس کو توڑا جاتا ہو، سب ایسے ریت رواجوں کو ہم بدلیں گے، ہم بدلیں گے۔ جہاں عورت نوچی جاتی ہو اور اس کی عصمت کے ٹکڑے چوراہوں پہ ہر سو بکھرے ہوں، جہاں عورت سولی چڑھتی ہو اور زندہ جلائی جاتی ہو، سب ایسے غلط نظاموں کو ہم بدلیں گے، ہم بدلیں گے۔ جہاں بچے ڈھونڈیں ماؤں کو، جہاں گود اجاڑی جاتی ہو، جہاں تن میں غم کے ڈیرے ہوں، بچپن میں گپ اندھیرے ہوں، سب ایسے غلط نظاموں کو ہم بدلیں گے، ہم بدلیں گے۔ مجبوری کی دوپہروں میں جہاں آگ میں جلتا بچپن ہو، اور برتن مانجتا بچپن ہو، اور تھپڑ کھاتا بچپن ہو، سب ایسے غلط نظاموں کو ہم بدلیں گے، ہم بدلیں گے۔ جہاں ہاتھ اٹھے ایک پیسے کو اور گالیاں آئیں لاکھوں میں، جہاں ننھے ہاتھ پہ چھالے ہوں جو مجبوری کے پالے ہوں، سب ایسے غلط نظاموں کو ہم بدلیں گے، ہم بدلیں گے۔ جیون سے دور اجالے ہوں، سینے میں غم کے لاوے ہوں، آنکھوں سے آنسو جاری ہوں، ہر ایک کی جولی خالی ہو، لوری کے بدلے گولی ہو، ہر ایسے دیس کے حاکم کو ہم بدلیں گے، ہم بدلیں گے۔ سب ایسے غلط نظاموں کو ہم بدلیں گے، ہم بدلیں گے۔ تو میرے پیارے انسان بھائیوں، ساری دنیا کے پیارے انسان بھائیوں، آؤ ایسا پیغام جہاں سے بھی اٹھے، خواہ وہ افریقہ سے ہو، خواہ وہ یورپ سے ہو، خواہ امریکہ سے ہو، خواہ ایشیا سے ہو، اس پر لبیک کہیں، اور ایک ایسی آواز اور ایسی کوشش بن جائیں ساری دنیا میں جہاں صرف اور صرف عدل کا، پیار کا اور محبت کا نظام جو ہے وہ رائج ہو، اور یہ دنیا اور یہ زمین جو ہے جنت کا نمونہ بن جائے۔ اللہ کرے ایسا جلد ہو اور ہماری زندگیوں میں ہو۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔